सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। खान साहब, आपकी तरफ आऊँगा। बार्सिलोना के अंदर अक्टूबर में एक पाकिस्तानी शहरी महताब महबूब कत्ल हो जाता है। उस वक्त हम एक प्रोग्राम करते हैं जिसमें खालिद शहबाज चौहान का कहना था कि 3 या 3.5 माह अब लगेंगे इसकी मैयत को पाकिस्तान पहुंचाते हुए, और ऐसा ही हुआ। 3 माह और 10 दिन या 8 दिन के बाद वो मैयत पाकिस्तान पहुंची। दूसरा, ये पहला मौका है मेरी अपनी जो 12-13 साल ज़िंदगी यहाँ पर है बार्सिलोना स्पेन के अंदर है। आप लोग मेरे से पहले के हैं, जैसे खालिद साहब 25 साल हो गए, 20-25 साल हो गए। क्या कभी इस तरह पाकिस्तानी मैयत पाकिस्तान गई है कि उसका यहाँ पर जनाजा ही ना हुआ हो? नहीं डॉक्टर साहब, ये तो आप 12 साल की यहाँ की बात कर रहे हैं। मैं अपनी 45 साल की जिंदगी में मैंने ऐसा वाकया कहीं नहीं देखा। दो बातें बड़ी अजीब थी इस सारे मामलात के अंदर। एक तो जब ये मामला हुआ था तभी हमने ये बात की थी, ये तजिया किया था, खालिद साहब ने, मैं भी था। तो हमने कहा था कि इस प्रोसेस के अंदर जो है ना, वो 180 दिन यानी 6 महीने तक भी लग सकते हैं। और वही हुआ कि उसके अंदर तकरीबन जो है ना, उसका आधा टाइम से भी ज्यादा लगा। तो 3.25 महीने के करीब लगा, और उसके बाद ये डेड बॉडी रिलीज हुई और ये डेड बॉडी पाकिस्तान गई। अच्छा, पाकिस्तान गई यहाँ पर तो पाकिस्तान जब आपने वहां से उसको रिलीज करवाया, तो जब रिलीज करवाया तो कम्युनिटी जो यहाँ पर मुंतजर थी, इतना बड़ा वाकया हुआ था, इस तरीके का बहिमाना कत्ल हुआ था, उसके अंदर कम्युनिटी को इन्फॉर्म किया जाता, उसको जो यहाँ की नमाज जनाजा है उसको जो तरीकेकार से करा जाता और उसको पाकिस्तान भेजा जाता। इतनी खामोशी, इतनी राजदारी का रीजन मुझे समझ नहीं आया, एक बात। दूसरी बात कि मैंने आज तक ये जिंदगी में नहीं देखा, और मैं इस पे इंतहाई शर्मिंदगी का और उससे ज्यादा दुख का इजहार करता हूं कि माँ बाप किसी के जिनको अपने बच्चे की डेड बॉडी 3.5 महीने के बाद मिली हो, वो शुक्रिया अदा कर रहे हो इस बात के ऊपर कि यार आपकी बड़ी मेहरबानी कि आपने हमारे बच्चे की लाश भेज दी। यार कभी माँ को भी बिठा के और कभी बाप के बयान को भी इस तरह किया गया है कि वो अपने बच्चों की लाश को रिसीव करके शुक्रिया अदा करे। वो तो चलो पता नहीं किस मजबूरी के तहत कर रहे हैं, लेकिन जिनका शुक्रिया अदा किया जा रहा था उनको तो ये वीडियो रिलीज ही नहीं करनी चाहिए थी। ये इंसानियत की तजलील मैं समझता हूं इसको। और इस तरीके का वाकया बाइस शर्मिंदगी है हमारे लिए एज ए कम्युनिटी, और एज ए गवर्नमेंट मैं नहीं कहना चाहता उसके ऊपर, मैं उसके ऊपर कोई कमेंट नहीं करना चाहता। लेकिन अगर वो वीडियो बनाई गई थी और वो किसी ने बनाई ली थी, क्योंकि सियासत में तो अंधे हो जाते हैं ना हम लोग, किस तरह पब्लिसिटी हो जाए, उस पब्लिसिटी बड़े लाश के ऊपर हो, किसी की डेड बॉडी के ऊपर हो, तो कम से कम जिनके पास वो वीडियो आ गई थी वो वीडियो को रोकते। उस वीडियो को देख के हमारे दिल रंजीदा होते हैं। हम ओवरसीज पाकिस्तानी है यहाँ पर, कल को अल्लाह ना करे कोई ऊंच नीच किसी के साथ भी हो सकती है, तो क्या हमारे माँ बाप और हमारे जो बहन भाई पीछे बैठे हैं वो हमारी लाश वसूल करने की शुक्रिया अदा करना पड़ेगा उनको यहाँ पर। ये हमारी खिदमत है यहाँ पर, ये हमने सर्व किया है यहाँ पर, या ये हमारे लोग करीब करीब के जो बैठे कि हमारी नमाज जनाजा भी अदा ना की जाए, रातों रात डेड बॉडी को ऐसे लपेट के भेजा गया है जैसे वो कत्ल कम्युनिटी ने किया था। अगर वो डेड बॉडी आपको मिल गई थी, आप उस डेड बॉडी को रिसीव करते। खान साहब, अब जो सूरत हाल है, जैसे आपने कहा कि इज्जत माब कौंसल जनरल साहब तो पाकिस्तान में हैं इस वक्त, तो आप उम्मीद करते हैं या आपके नॉलेज में है कि वो उनके घर गए होंगे वालिदैन के जिनका जवान बेटा यहाँ पर कत्ल हुआ, और उनके बूढ़े वालिदैन ने जो शुक्रिया के वीडियो पैगाम दिए, तो अब वो क्या फातिहा के लिए या उनकी दिलजोई के लिए या जो पेशरफ्त हुई हो उस केस में, या वो केस खत्म हो गया, क्या सूरत हाल है? नहीं, अभी तक तो नहीं गए वो, मेरा ख्याल से शायद कल चले जाएं प्रोग्राम देख के। तो वो तो अगर वो वहां जाएंगे तो फिर उनको बार्सिलोना वालों के 3 भाइयों के पास भी जाना चाहिए। वो भी बहुत बड़ा सानिया है हमारा, हमारी जिंदगी का जो हमने बार्सिलोना के अंदर गुजारी है, स्पेन में गुजारी है, जो 20 साल 21वां साल है हमारा, उसके तो बहुत बड़ा सानिया, उस पर तो आपको फिर जाना चाहिए ऐसे ही। और अगर आप जाएंगे तो ये बहुत अच्छा स्टेप होगा। लेकिन बात वही है कि वो केस, इस तरीके के मामला यहाँ जब भी इस तरीके का देखें कोई मामला हो, उसके ऊपर जो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को करना चाहिए उसकी तशहीर बंद करें। पहली सबसे सबसे इंपॉर्टेंट तरीन बात है कि वीडियो पैगाम बंद करें कि जी हम ये कर रहे हैं, वो आप अपना काम करें और कम्युनिटी को एक मैसेज दे दें। यहाँ के अखबारात मौजूद हैं कि जी इत्मीनान रखें, हमारी सारी क्रॉसपॉन्डिंग उनके साथ हो रही है और ये डेट आ रही है, ताकि वो जो पाकिस्तान वाले वहां बैठे हुए वो रोज रोज नई नई खबरें देख के, नए नए वीडियो पैगाम देख के रोज ना मरे। और इस तरह जब वो डेड बॉडी बिल्कुल आपको मिल जाए। खान, आपका ये अफसरदा होना और आपकी ये गुफ्तगू जो है वाकई गमगीन गुफ्तगू है, दुखी गुफ्तगू है। खालिद, आप इस सारे सूरत हाल पर आप क्या कहते हैं? देखें, आपने कहा कि जी वो जिन्होंने वीडियो भेजी थी वो शर्मिंदा, उसमें शर्मिंदगी उनको क्या होनी थी? उन्होंने तो कम्युनिटी के नाम पे एक तमाचा है जो उन्होंने मारा है,
اس میں ان کے جو آگے پیچھے جو ہمارے کمیونٹی کے بڑے بن رہے ہیں ان کو محسوس ہی نہیں ہوا. ان کو تو آپ جو مرضی کر لیں, ان کو بےزتی, یہ ہمارے کچھ لوگ ایسے ہیں جو بےزتی پروف ہو چکے ہیں, ان کی جتنی مرضی بےزتی کر لیں ان کو محسوس نہیں ہوتی. یہ کمیونٹی کے نام پہ ایک تماچا ہے, جتنا بڑا واقعہ ہو جانا اس کی بعد جنازہ نہ ہونا, اس کو اس خفیہ طریقے سے. اور باقی وہ جو ماں باپ کی ویڈیو والی بات ہے وہ تو آپ چھوڑ دیں. آج تک ہم نے کتنے بڑے بڑے حادثے ہوئے, یہی آپ 2020 کے شروع میں بارسلونا کے اندر جو پاکستانی لڑکوں کی لڑائی ہوئی تھی جس میں وہ لڑکا ایک قتل ہوا تھا اور وہ میٹرو کے اندر چلا گیا تھا, خون میٹرو کے اندر تھا, اس کا نماز جنازہ ہوا, یہاں پر سارا کچھ ہوا, تب وہ باڈی گئی تھی. ہو سکتا ہے اس کا بھی آیا ہو, ہمیں نہ پتا چلا ہو. یہ تو ہم بات کریں کہ جو ہمیں پتا نہیں چلا. ہو سکتا ہے کل کو ہمارا پروگرام سننے کا کہ جی ہمارے پاس ہوا تھا تو ہم نے تو یہ اس کی فوٹو بھی ہیں, ہو سکتا ہوا جو نظر آیا وہ نہیں ہوا. باقی بات یہ رہی ہے کہ آپ اندازہ لگائیں کہ 1991-92 سے پاکستانی کمیونٹی یہاں پہ رہ رہی ہے. 2018 تک جو ہے وہ باڈیز جو ہیں وہ دوست بھی بھیجتے رہے ہیں, اس میں گورنمنٹ آف پاکستان بھی کنٹریبیوشن کرتی رہی ہے. کمیونٹی کے اپنے ہاتھ میں تھا, کمیونٹی کا کام ہے, کمیونٹی کے لوگوں کا کام ہے. یہ کام کمیونٹی والا کبھی نہیں کر سکتا. تو اس کے ماں باپ وہاں پہ ہوتے ہیں, وہ کہتے جی چوہان صاحب آپ کا شکریہ کہ آپ نے ہمارے 22-23 سالہ جوان کی باڈی بھیج دی, اور خان صاحب آپ کا شکریہ, ڈاکٹر صاحب آپ کا شکریہ. کتنی باڈیاں بھیجی ہیں, کتنے حادثات ہوئے ہیں. اس فیملی کے لیے قیامت کا دن ہوتا ہے جس کے ساتھ بھی یہ حادثہ ہوا ہو, چاہے وہ قدرتی ڈیتھ ہو یا مرڈر ہو یا حادثہ ہو, ایکسیڈنٹ ہو. تو بڑے بڑے حادثے ہوئے. آج تک کسی نے ایئرپورٹ پہ جاتے ہوئے کسی کی باڈی پہ انٹرویو نہیں کیا. یہاں پہ تو ایئرپورٹ پہ باڈی پہنچاتے ہوئے بھی ساتھ لے کے یہ میرے بھائی ہیں, یہ میں ان کی بھیج رہا ہوں, یہ کر رہا ہوں. بھائی یہ اس کا نیکسٹ سٹیپ یہی ہونا تھا ڈاکٹر صاحب. یہ خود نمائی کا شوق جو ہے یہ اس حد تک چلا گیا تھا. آپ نے ایئرپورٹ پہ کبھی کسی کی ویڈیو دیکھی تھی کسی پاکستانی تنظیم کی یا ایسوسیشن کی یا کسی تدفین کمیٹی والے کی؟ نہیں. تو یہ کام بھی ہوا ہے. تو اب اس کے بعد یہی سٹیپ ہونا تھا. اس کے بعد شکر کریں کہ اب ٹائم نہیں رہا, نہیں تو اس کے بعد کوئی اور سٹیپ بھی ہونا تھا. خود نمائی خود کے اندر آدمی جو ہے وہ اندھا ہو جاتا ہے, وہ چودراہٹ کے اندر جو ہے نا اس کو کچھ نظر نہیں آتا میں نے کیا کرنا ہوتا ہے. تو خالد آپ توقع کر رہے ہیں کہ وہ دل جوئی کے لیے آپ عزت مآب تو پاکستان میں ہیں, تو وہ 3 نوجوان جو آگ لگنے سے بارسلونیتا کے اندر شہید ہوئے اور ایک مہتاب محبوب اور تصور حسین کا ایکسیڈنٹ ہوا, وہ جوان لڑکا جو کمیونٹی کے اندر ایک متحرک شخصیت تھی اور ہنس مکھ لڑکا تھا, اس کی ایکسیڈنٹ میں موت ہوئی. تو کیا اب اگر متعلقہ فیملی اس چیز کی تھوڑی سی بتا دے کہ وہاں پہ فوٹوگرافر بھی ہوں گے اور ویڈیو بنیں گی اور اس کی خبریں لگیں گی, تو میرے خیال میں وہ ضرور جائیں گے. اس پہ وہ نہیں ہچکچائیں گے نہ جانے پہ. ہاں اگر متعلقہ فیملی اس چیز کی پرووائڈ نہ کر سکے ان کو فوٹوگرافر, ویڈیو اور تصویریں, تو پھر میرے خیال میں وہ جانا ان کا نہیں بنتا. پھر جانا بھی نہیں چاہیے, پھر کیا فائدہ جانے کا جب پتہ ہی نہیں چلنا کسی کو. تو بس یہ ایسے ہی ہے سر معاملات. جواد آپ نے بھی اس سارے معاملے کے اندر آپ متحرک رہے, مہتاب محبوب کے جو قریبی تعلق دار تھے, یہاں پر رشتہ دار تھے, آپ ان کے ساتھ بھی ٹچ رہے, اور ہم نے ہی سب سے پہلے اپنے پروگرام کے ذریعے جب بات کی تو اس کے بعد عزت مآب بھی متحرک ہوئے اور انہوں نے ویڈیو پیغامات اور یہ وہ سارا کچھ کیا. تو آپ اس سارے واقعے کو اس وقت کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ جس طرح کامران خان نے تو دکھی کر دیا آج یہ بات کر کے کہ ایک والدین جو بوڑھے ہیں اپنے 22-23 سالہ 25 سالہ نوجوان بیٹے کی میت کو وصول کریں اور ساتھ شکریہ ادا کریں. جی ڈاکٹر صاحب, جب مہتاب محبوب کی قتل کی بات سنی تو سچی بات ہے میرا تو دل بہت رنجیدہ ہوا. لیکن مزید جب اس کے بارے میں مزید انفارمیشن حاصل کی, اس کا بہت جو قریبی دوست میرا کولیگ ہے, تو اس نے بتایا کہ اس کا بڑا بھائی بھی 2 سال پہلے جو ہے نا اس کا ڈیتھ ہو گئی. تو اس کی وجہ سے تو میں اور زیادہ غمگین ہو گیا اور میری آنکھوں سے آنسو نکل آئے. میں نے کہا کہ اس کا اس والدین کا کیا حال ہوگا کہ جن کا ایک جوان سالہ بیٹا 2 سال پہلے ڈیتھ ہو چکی ہے, اور اب اس کا اس پردیس میں ایک ان کے چھوٹے بیٹے کا قتل ہو گیا. تو وہ تو والدین جو ہے وہ تو اب زندگی کا ان کا تو وہ مقصد ہی نہیں رہا ہوگا. وہ تو کہہ رہے ہوں گے کہ اب ہمیں سانسیں بھی کیوں آ رہی ہیں. تو سچی بات ہے کہ بہت رنجیدہ ہوا. میں نے وہ اپنے قریبی دوست کو کہا کہ آپ کو کسی بھی حوالے سے میڈیا کے کسی بھی تعاون کی ضرورت ہو تو میں ہر ٹائم تیار ہوں. ہمارا ادارہ دوست تیار ہے, جیو ٹیلی ویژن تیار ہے اور دنیا نیوز تیار ہے, جو ہمارے پاس پلیٹ فارم موجود ہے, اور ہم آپ کی آواز ہر جگہ تک پہنچائیں گے جہاں تک آپ چاہیں گے. تو ہم نے میں نے ان کو مکمل یقین دہانی کرائی. اور ہمارے آواز دوست پروگرام میں بھی آپ نے ناظرین نے دیکھا ہوگا
कि वो हमारे दोस्त जो है ना वो आए। लेकिन डॉक्टर साहब मैंने उसके साथ मजीद इसलिए बात नहीं की कि वो कहता था कि ये अदालत में केस चला हुआ है और हमें इज्जत माप कहते हैं कि आप कम से कम इस केस के बारे में बात करें। तो मैंने भी कहा ठीक है, जैसे आपकी मर्जी, हमारा तावन आपके साथ है, जो भी अपडेट हो आप हमें दे दीजिएगा और जो भी हमारे तावन की ज़रूरत हो हम आपके साथ खड़े हैं। लेकिन वो दोस्त शायद उनको थोड़ा सा थ्रेट किया गया था, या तो उनके थ्रेट तो नहीं कह सकता, उनके जहन में शायद ये बात डाली गई थी कि अगर आप मीडिया में बात करेंगे या कि ज्यादा दोस्तों को बताएंगे तो मे बी ये केस खराब हो। तो ये बहुत ज्यादा ना हुआ तो वही जो खालिद शहबाज चौहान ने हमारे पहले प्रोग्राम के अंदर बात की थी। अगर वो 3 माह या 3.5 माह से पहले 1 माह के अंदर 15 दिन के अंदर इस तरह की कोई सूरत पैदा कर लेते, मैयत को पाकिस्तान भिजवा देते, तो फिर तो हम इस बात पे शायद कायल हो जाते कि मीडिया पे बात करने से मामला खराब हो सकता है। जब एक प्रोसेस है और हमारे फाजिल जो शुराका है उनको इस प्रोसेस का पूरा इल्म है, तो उसमें तो कोई दो राय नहीं है कि आप ये कहें कि केस खराब हो सकता है। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।